अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप लोग। न्यू व्यूअर्स को वेलकम और रीडर्स काइंडली मुझे सपोर्ट करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। थैंक यू। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का एपिसोड। आयला ने कुछ सोचते हुए कहा, अच्छा बाबा ठीक है, मैं झूले नहीं लूँगी, मैं बस आप लोगों को झूलते हुए देखूंगी, ठीक है। दोनों भाइयों ने एक इत्मीनान का सांस लिया। वो पार्क पहुंचे जहां शाम का समा था। परिंदे वापस अपने घोंसलों की तरफ लौट रहे थे। आयला पार्क की एक बेंच पर बैठ गई और हमजा और असलान को झोलों की तरफ धकेल दिया। वो दोनों बचपने की तरफ झोलों पर झूल रहे थे और आयला उन्हें देखकर मुस्कुरा रही थी। शाम के 4 बज चुके थे। पार्क की रौनकें अपनी जगह, लेकिन आयला के दिल में सयान की वापसी का खौफ दस्तक देने लगा था। हमजा, अरसलान, जल्दी करो, 5 बजे तक ज़यान घर आ जाते हैं। अगर हम इससे पहले ना पहुँचे तो आज हमारी खैर नहीं। आयला ने घड़ी पर नज़र डालते हुए कहा। तीनों ने तेज़ी से पार्क से कदम बाहर निकाले और एक टैक्सी ली। पूरे रास्ते आयला की धड़कनें तेज़ थीं। उसे लग रहा था कि जैसे वो किसी बहुत बड़े इम्तहान से गुजर रही हो। हवेली के करीब पहुंचकर उन्होंने टैक्सी से थोड़ा पहले ही उतरना मुनासिब समझा ताकि किसी की नज़र ना पड़े। वो तेज़ी से दौड़ते हुए हवेली के पिछले गेट की तरफ बढ़े और जैसे ही अंदर दाखिल हुए, उन तीनों ने बहक वक्त एक तवील और गहरा सुकून का सांस लिया। शुक्र है अल्लाह का, आज हमजा ने पसीना पोंछते हुए कहा, और भाई को तो भुनक तक नहीं पड़ी। अरसलान ने मुस्कुराकर आयला को देखा। भाभी, आपका प्लान तो कामयाब रहा, मगर अगली बार भाई के आने से पहले ही घर वापस आना पड़ेगा, वरना मेरा तो हार्ट अटैक हो जाएगा। आयला ने हंसते हुए अपना दुपट्टा दुरुस्त किया। देखा, मैंने कहा था ना कि कुछ नहीं होगा। अब चलो, जल्दी से फ्रेश हो जाओ ताकि किसी को शक ना हो। लेकिन जैसे ही वो मेन हॉल की तरफ मुड़े, वहाँ का मंजर देखकर उनके कदम वहीं जम गए। दादा जान अपनी छुरी टिक टिक करते हुए हॉल में इधर उधर टहल रहे थे, जबकि अम्मी जान के चेहरे पर शदीद परेशानी के आसार थे। वो जैसे ही सीढ़ियाँ उतर कर नीचे पहुँचे, अम्मी जान की नज़र उन पर पड़ी। शुक्र है मालिक का, अम्मी जान की आवाज़ भरा गई थी। वो तेज़ी से आयला की तरफ बढ़ीं और उसे अपने गले लगा लिया। मेरी बच्ची, तुम लोग कहाँ थे? मैं कितनी टेंशन में थी। हर पल यही डर लग रहा था कि कहीं ज़यान को पता ना चल जाए या तुम लोगों के साथ कोई मसला ना हो जाए। आयला के चेहरे को हाथों में लेकर प्यार से कहा। दादा जान भी उनके करीब आए। उनके चेहरे पर भी सुकून आ गया था, मगर फ़िक्र अब भी बाकी थी। बेटा, तुम लोगों को अंदाज़ा नहीं है, ज़यान का मूड आज ऑफिस में कुछ ठीक नहीं था, और अगर वो वक्त से पहले आ जाता तो क्या होता। मैंने तो बस अपनी दुआओं में तो तुम्हें याद रखा हुआ था। आयला ने अम्मी जान के सीने पर सर रख दिया। अम्मी जान, माफ़ कर दे, मैं तो बस थोड़ा सा पोर्ट गुजारना चाहती थी। अब जो हुआ सो हुआ, दादा जान ने संजीदगी से कहा। लेकिन आइंदा ये हरकत मत करना। ज़यान की वापसी का वक्त हो गया है, अब जल्दी से अपने कमरों में जाओ। अम्मी जान, उन्हें कहो कि ये फ़ौरन फ्रेश होकर तैयार हो जाएं। ज़यान जैसे ही अंदर आएगा, उसे हवेली के माहौल में कोई तब्दीली महसूस नहीं होनी चाहिए। तीनों ने सर हिलाया और तेज़ी से अपने कमरों की तरफ भाग गए। आयला ने अपने कमरे में पहुंचकर एक बार फिर अल्लाह का शुक्र अदा किया। अभी वो कपड़े तब्दील कर ही रही थी कि उसे बैरूनी दरवाजे पर गाड़ी के टायरों के रुकने की आवाज़ आई। ज़यान आ चुका था। आयला का दिल एक बार फिर ज़ोर से धड़का। क्या ज़यान को ज़रा सा भी शक होगा कि वो सुबह से कहाँ थी? वो तेज़ी से तैयार होकर आईने के सामने खड़ी हुई, अपनी सांसों को काबू में लाने की कोशिश कर रही थी। हवेली का सुकून अब एक बार फिर ज़यान की भारी आवाज़ से टूटने वाला था। हवेली के बड़े दरवाजे से ज़यान शाह अंदर दाखिल हुआ। उसके कदमों की धमक हमेशा की तरह परवकार और किसी हद तक खौफनाक थी। उसने अपना कोट उतारा और एक मुलाजिम को थमाया, फिर सीधा लाउंज की तरफ बढ़ा जहां दादा जान और अम्मी जान मौजूद थे। अस्सलामुअलैकुम। ज़यान की आवाज़ में एक धीमी सी थकन थी। दादा जान ने मुस्कुराकर सर हिलाया। वालेकुमुस्सलाम बेटा, आज वक्त पर आ गए। ज़यान उनके पास सोफे पर बैठ गया। जी दादा जान, आज काम जल्दी निपटा लिया था। सिक्योरिटी का मामला था तो सोचा खुद आकर सूरत हाल देख लूँ। उसने अम्मी जान की तरफ देखा। अम्मी, आयला कहाँ है? हमने शाम को डॉक्टर के पास जाना था। अम्मी जान ने एक गहरी सांस ली और मुस्कुराकर कहा,
وہ اوپر کمرے میں ہی ہے بیٹا، تیار ہو رہی ہوگی، تم جا کر دیکھ لو۔ زیان نے سر ہلایا اور اٹھ کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اس کے ذہن میں وہی فکر تھی جو اسے پچھلے 2 ماہ سے ہر پر ستائے ہوئے تھی۔ وہ کمرے کے دروازے پر پہنچا تو اسے اندر سے ہلکی سی آہٹ سنائی دی۔ اس نے دروازہ دھکیلا اور اندر داخل ہوا۔ کمرے میں آئلہ آئینے کے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے ہلکے رنگ کا لباس پہنا تھا اور وہ اپنا دوپٹہ درست کر رہی تھی۔ زیان کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے اس کا ہاتھ پوائنٹ کانپا، لیکن اس نے خود کو فوراً سنبھال لیا۔ زیان آہستہ قدموں سے اس کے پیچھے آیا اور اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر آئینے میں اس کا عکس دیکھا۔ میری جان، تیار ہو؟ آئلہ نے آئینے میں زیان کو دیکھا اور ہلکا سا مسکرائی۔ جی زیان، میں تیار ہوں۔ زیان نے جھک کر اس کی پیشانی پر ایک پیار بھرا بوسہ دیا۔ اس بوسے میں نہ صرف محبت تھی بلکہ ایک گہرا تحفظ بھی تھا جو وہ آئلہ کو دینا چاہتا تھا۔ تم بہت پیاری لگ رہی ہو، چلو اب دیر ہو رہی ہے، ڈاکٹر انتظار کر رہا ہوگا۔ آئلہ نے ایک لمبی سانس لی اور اس کا ہتھیلی سینے سے ٹھنڈی تھی، مگر زیان کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ اسے لگا جیسے وہ اس کے ہر دکھ اور ہر خوف کو اپنی گرفت میں لے لے گا۔ کمرے سے باہر نکلتے ہوئے زیان نے اچانک ایک نظر پورے کمرے پر ڈالی، جیسے وہ کچھ تلاش کر رہا ہو۔ آئلہ کا دل ایک بار پھر اچھل گیا۔ کیا اسے کچھ پتہ چل گیا؟ مگر زیان نے صرف اپنی گاڑی کی چابیاں اٹھائیں اور دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ چلو، وہ اپنی اسی مخصوص دھیمی آواز میں بولا۔ آئلہ زیان کے ساتھ باہر نکلی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سفر ہسپتال کا ہے، جہاں اسے اپنے زخم دکھانے ہیں، لیکن وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس کی آج کی بغاوت کسی بھی وقت زیان کے سامنے آ سکتی ہے، اور زیان شاہ جو ہر چیز کی تہہ تک پہنچنے کا ماہر تھا، کیا وہ واقعی اتنی آسانی سے دھوکا کھا جائے گا؟ گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے زیان نے ایک بار پھر آئلہ کو دیکھا۔ تم آج کچھ زیادہ ہی ہوم ہو آئلہ، کیا کوئی بات ہے؟ آئلہ کا سانس جیسے گلے میں اٹک گیا۔ کیا اب سب کچھ کھلنے والا تھا؟ ہسپتال کے راہداریوں میں زیان کی بوٹوں کی آواز کسی گونج کی طرح سنائی دے رہی تھی۔ اس میں آئلہ کا ہاتھ اس قدر مضبوطی سے تھام رکھا تھا کہ آئلہ کو محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا ہاتھ زیان کی ملکیت ہے۔ وہ صرف اس کی حفاظت نہیں کر رہا تھا، وہ اسے اپنے وجود میں قید کر لینا چاہتا تھا۔ جیسے ہی وہ لیڈی ڈاکٹر کے کلینک کے باہر پہنچے، آئلہ کے قدم رک گئے۔ اندر سے آنے والی دوائیوں کی وہ مخصوص بو اور ہسپتال کا سناٹا اسے 2 ماہ پہلے والی وہ دردناک رات یاد دلانے لگا جب اسے گولی لگی تھی۔ اس کا جسم کانپنے لگا۔ زیان؟ نہیں، آئلہ نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، مجھے نہیں جانا، میں ٹھیک ہوں، پلیز گھر چلتے ہیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ زیان نے اسے اپنے سامنے کھڑا کیا اور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کی نظریں اتنی گہری اور قابض تھیں کہ آئلہ کی ہمت جواب دے گئی۔ تمہیں ڈر لگ رہا ہے؟ زیان نے دھیمی لیکن ٹھنڈی آواز میں پوچھا۔ کس بات کا؟ میرا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں ہے آئلہ، میں یہاں ہوں تمہارے ساتھ، پلیز زیان۔ آئلہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے روتے ہوئے زیان کو اپنے بازو میں جکڑ لیا اور اس کے سینے پر سر رکھ کر سسکی۔ مجھے بہت درد ہوگی، مجھے وہ سب یاد آ رہا ہے، میں ملی سیکنڈ تکلیف برداشت نہیں کر سکتی، گھر چلیں پلیز۔ زیان کا دل جو صرف آئلہ کے لیے دھڑکتا تھا اس کے آنسوؤں سے پگھل گیا، لیکن اس کی ڈیول والی انا اور اس کا شدید تحفظ پسند رویہ اسے پیچھے ہٹنے نہیں دے رہا تھا۔ اس نے آئلہ کو خود سے ذرا سا دور کیا اور اس کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان لیا۔ اگر تم نے چیک اپ نہ کروایا تو تمہارا یہ خوف مجھے پاگل کر دے گا آئلہ، اس نے سرگوشی کی۔ میں تمہیں درد میں نہیں دیکھ سکتا، اسی لیے تمہیں ڈاکٹر کے پاس لایا ہوں۔ اگر تم نے آج ہمت نہ دکھائی تو مجھے مجبوری میں یہ سارا عمل حویلی میں کروانا پڑے گا، اور تب میں کسی کی بات نہیں سنوں گا۔ وہ اسے تقریباً زبردستی اندر لے گیا۔ لیڈی ڈاکٹر نے جب انہیں دیکھا تو احترام سے کھڑی ہو گئیں۔ زیان نے ڈاکٹر کے سامنے بھی آئلہ کا ہاتھ نہیں چھوڑا، گویا وہ دنیا کو بتا رہا ہو کہ یہ اس کی جان ہے اور اس پر صرف اسی کا حق ہے۔ ڈاکٹر، اسے چیک کریں، اسے درد کا خوف ہے، زیان نے ڈاکٹر سے مخاطب ہو کر کہا، لیکن اس کی نظریں آئلہ پر جمی تھیں جو مسلسل رو رہی تھی۔